वो 17 अक्टूबर 1998 की सुबह थी। शहर कराची के इलाके आराम बाग की सड़कों पर अभी सन्नाटा छाया था। मलगजे अंधेरे में एक गाड़ी आहिस्तगी से एक मतब के सामने आकर रुकी। गाड़ी से उतरने वालों में एक ज़ईफ शख्स नुमाया था, जिसके हाथ में तस्बीह और सर पर जिनाह कैप थी। वो शख्स कोई और नहीं, साबिक गवर्नर सिंध, पाकिस्तान की मुमताज समाजी शख्सियत और हमदर्द फाउंडेशन के रूह रवां हकीम मोहम्मद सईद थे। अभी मतब के बाहर खड़े अफराद हकीम सईद से मुसाफा कर ही रहे थे कि अंधेरे को चीरते हुए चंद गाड़ियां तेजी से सड़क पर नमूदार हुईं। अगले ही लम्हे पूरा इलाका फायरिंग से गूंज उठा। गोलियों की बौछार ने हकीम सईद और उनके साथियों को लपेट में ले लिया। हकीम सईद की गर्दन और सर में गोलियां लगीं। पाकिस्तान का ये बतले जलील लहू लुहान हो गया। उनके नायब और एक मुलाजिम भी अपनी जान से गए। हकीम सईद के कत्ल की खबर जंगल की आग की तरह फैल गई। 15 मिनट में पुलिस मौके पर पहुंच गई। तफ्तीश शुरू कर दी गई। उस वक्त मियां नवाज शरीफ वजीर आजम और लियाकत जतोई वजीर आला सिंध थे। मरकज और सूबे में MQM नून लीग की इत्तेहादी थी। पुलिस ने जल्द ही वारदात में इस्तेमाल होने वाली गाड़ी बरामद करने का दावा कर दिया। मुल्जिम की निशानदेही भी फौरन ही कर दी गई, जिसे MQM का कारकुन करार दिया गया। नवाज हुकूमत ने MQM से मुल्जिमान की हवालगी का मुतालबा कर दिया, जिसकी वजह से शदीद सियासी इख्तलाफात पैदा हो गए। MQM ने एहतजाजन जतोई हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली। अक्सरियत खोने के बाद सिंध हुकूमत तहलील कर दी गई और यूं साबिक गवर्नर सिंध के कत्ल के बाद सूबा सिंध में गवर्नर राज नाफिज कर दिया गया। हकीम सईद का कत्ल आज भी एक मुअम्मा है, एक गुत्थी जो ताहाल नहीं सुलझ सकी, मगर उनकी मौत के बरक्स उनकी जिंदगी किसी खुली किताब के मानिंद थी। उनकी अशरों पर मुहीत खिदमात और कारनामे किसी चिराग की तरह आज भी हमारे सामने रोशन हैं। सच तो ये है कि वो पाकिस्तान बनने से पहले भी एक सच्चे पाकिस्तानी थे। जी हाँ, इसीलिए तो उन्होंने अपने आबाई शहर और जमे जमाए कारोबार पर हिजरत को तरजीह दी। ये इतब्बा का एक मारूफ घराना था। ये उनके वालिद ही थे जिन्होंने 1906 में दिल्ली में हमदर्द दवाखाना कायम किया, जिसके नाम की बाज़गश्त आज भी बर्रे सगीर में सुनाई देती है। दुनिया भर में मशरूब मशरिक के नाम से मारूफ रूह अफ़ज़ा भी उन्हीं की कोशिशों का समर था। दरअसल हकीम अब्दुल मजीद फलों, फूलों और जड़ी बूटियों को मिलाकर एक ऐसा नुस्खा बनाना चाहते थे जो जायके और तासीर में अपनी मिसाल आप हो और दिलों को शाद कर दे। इस मशरूब की तैयारी में सहारनपुर से ताल्लुक रखने वाले उस्ताद हसन खान का भी नाम लिया जाता है। बाद अज़ां इस सुर्ख शरबत को हिंदुस्तान में उनके बड़े बेटे हकीम अब्दुल हमीद और पाकिस्तान में छोटे बेटे हकीम सईद ने अपनी मेहनत और जहानत से दवाम बख्शा। मगर ये बहुत बात की बात है, उस वक्त तो एक सानेहा उस खानदान का मुंतजिर था। मोहम्मद सईद अभी फकत 2 बरस के थे कि उनके वालिद हकीम अब्दुल मजीद जहान फानी से कूच कर गए। अवाइल में उनकी वालिदा राबिया बेगम ने मतब की जिम्मेदारी संभाली। फिर ये फरीजा बड़े भाई हकीम अब्दुल हमीद ने उठाया। नौजवान मोहम्मद सईद ने अरबी, फारसी और अंग्रेजी की तालीम हासिल करने के बाद सन 1938 में दिल्ली यूनिवर्सिटी से फार्मेसी में ग्रेजुएशन किया। उनका रुझान सहाफत की जानिब था, मगर बड़े भाई के कहने पर हिकमत की सिमत आ गए और हमदर्द लेबोरेटरीज से मुंसलिक हो गए। 1945 में उन्होंने फार्मेसी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। उसी बरस उनकी शादी नेमत बेगम से हुई। खुदा ने उन्हें एक बेटी से नवाजा, जिसका नाम सादिया सईद रखा गया। वो तहरीक पाकिस्तान के उरूज का दौर था। मुसलमान कायद आज़म की क़यादत में मुनज़्ज़म थे। गली गली लेकर रहेंगे पाकिस्तान के नारे गूंज रहे थे और उनमें हकीम सईद की आवाज़ भी शामिल थी। तक़सीम के बाद हकीम सईद के बड़े भाई ने दिल्ली में क़याम का फैसला किया कि कारोबार और अजदाद की खबरें उधर थीं, मगर उन्हें ये मंजूर नहीं था।
حکیم سعید نے اپنی والدہ سے اجازت لی اور اپنی زوجہ اور بیٹی کے ساتھ ہجرت کر کے پاکستان چلے آئے۔ یہ سفر سہل نہیں تھا۔ غم روزگار، ٹھکانے کی تلاش سمیت کئی مسائل روبرو تھے، مگر وہ ہمت ہارنے والوں میں سے نہیں تھے۔ خدا نے صلاحیت بھی دی تھی اور وراثت بھی۔ اس نوجوان حکیم نے 12 روپے ماہوار پر ایک کمرہ حاصل کیا، فرنیچر کرائے پر لیا، گتے پر اپنے ہاتھ سے ہمدرد مطب لکھ کر آویزاں کیا اور کام کا آغاز کر دیا۔ اور یوں 1948 میں اس معروف دواخانے کی شاخ ہمدرد پاکستان کے نام سے وطن عزیز میں بھی کھل گئی۔ مگر یہ کوئی جمع جمایا کاروبار نہیں تھا۔ نیا ملک، نئے لوگ، نئے چیلنجز درپیش تھے، مگر ان کی قابلیت نے جلد اس میدان میں اپنا لوہا منوا لیا۔ والدہ کی دعائیں اور ہمدرد دواخانے کی شہرت بھی سہارا بنی۔ حصول علم کی خواہش چند برس بعد انہیں ترکی لے گئی۔ 1952 میں انہوں نے انقرہ یونیورسٹی سے فارمیسی میں پی ایچ ڈی کی سند حاصل کی۔ کچھ عرصے سندھ یونیورسٹی سے بھی وابستہ رہے۔ ان کے ارادے بلند اور خواب زرخیز تھے۔ اکتوبر 1969 میں ان کا ادارہ ہمدرد پاکستان، ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان میں ڈھل گیا۔ اسی ہمدرد فاؤنڈیشن کے پرچم تلے 1985 میں ہمدرد یونیورسٹی قائم ہوئی۔ حکیم سعید اس کے پہلے چانسلر مقرر ہوئے اور یہ ذمہ داری انہوں نے زندگی کی آخری سانس تک نبھائی۔ بعد ازاں انہوں نے مدینۃ الحکمت کی بنیاد رکھی۔ ان کی شناخت کا ایک اہم حوالہ بچوں کا مشہور رسالہ نونہال بھی تھا، جس نے نسلوں کے ذوق مطالعہ کی آبیاری کی۔ وہ اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو کے جریدے پیامی کے بھی مدیر رہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے اردو اور انگریزی کی درجنوں کتابیں لکھی، ساتھ ہی کئی کلاسک کتب کا بچوں کے لیے ترجمہ کیا۔ وہ طبی اور علمی محاذ کے ساتھ ساتھ سماجی اور سیاسی محاذ پر بھی متحرک رہے۔ انہیں جولائی 1993 میں گورنر سندھ مقرر کیا گیا۔ وہ 23 جنوری 1994 تک اس منصب پر فائز رہے۔ حکومت پاکستان نے انہیں 1966 میں ستارہ امتیاز اور بعد از وفات نشان امتیاز سے بھی نوازا۔ اس قدر عزت، شہرت اور کامیابی کے باوجود انہوں نے مطب جانا ترک نہیں کیا۔ وہ عادتاً فجر کی نماز کے بعد مطب روانہ ہو جاتے تھے۔ مریضوں کو دیکھنے کی کوئی فیس نہ لیتے، اکثر روزے سے ہوتے، اور قتل کی صبح بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ اس قتل میں متعدد افراد نامزد ہوئے، کئی گرفتاریاں ہوئیں، شناخت پریڈ ہوئی، چالان جمع کیے گئے، مقدمات بھی چلے، مگر بدلتے سیاسی حالات نے منظرنامہ بدل دیا۔ استغاثہ کمزور ہوتا گیا اور شواہد اپنی معنویت کھونے لگے۔ آخر سندھ ہائی کورٹ نے ناکافی شواہد کی بنیاد پر 2001 میں مرکزی ملزمان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ سرکار کی جانب سے یہ فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا، مگر اعلیٰ عدلیہ نے 2014 کے اپنے فیصلے میں اس بریت کو برقرار رکھا، اور یوں برسوں تک جاری رہنے والی تفتیش، گرفتاریاں، جرح اور مقدمے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچانے میں ناکام رہے۔ سچ تو یہ ہے کہ مدینۃ الحکمت میں مدفن حکیم سعید آج بھی انصاف کے منتظر ہیں۔